बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फारूक एस्ट्रोलॉजी। दोस्तों आज 29 जून है, 2026 है। आज का जो दिन है दोस्तों, ये ज़ायचे में दो बड़ी इतलात बता रहा है। वैसे तो ये जो एस्ट्रोलॉजी है इसमें सियारगन नेगेटिव भी होते हैं, पॉजिटिव भी होते हैं, लेकिन आज के ज़ायचे में सबसे अहम बात यह है कि इमरान खान के मुखालफिन जो हैं उनके लिए मुश्किलात के आगाज़ का आज पहला दिन है। मरीख उनके ज़ायचे के आप समझिए छठे खाने में यूरेनस के साथ किरान करने जा रहे हैं। अब एक इत्तेहाद कायम होगा, जो इत्तेहाद कायम होगा वो इमरान खान के मुखालफिन के ख़िलाफ़ उनके अपने लोगों का इत्तेहाद कायम होगा। ये ज़ायचे की सबसे अहम आज की रीडिंग है और इसमें अभी शिद्दत आनी है। उसकी वजह यह है दोस्तों कि मरीख ने 12 अगस्त 2026 तक बुर्ज जौज़ा में क़याम करना है। अब ये किस किस के ज़ायचे में कहाँ कहाँ नेगेटिव है उसकी बातें तो एक तरफ रहीं, लेकिन ये मैं बता दूं कि ये जो मरीख का यहाँ आना, ये खान साहब के ज़ायचे के 7वें खाने में आना और यहाँ पे आके यूरेनस का साथ किरान करना, ये खान साहब को एक नई ताकत, नया हौसला और नए लोग मिलने की सिमत में है। मैं दो बातें आपसे अर्ज़ कर रहा हूँ, नई ताकत और उसके साथ साथ आप ये समझिए कि नए लोग मिलने का भी वक्त है। असल में दोस्तों मरीख जब यहाँ पहुँचा, मरीख हमेशा नौजवान लोगों से ताल्लुक़ रखता है। आज मैं समझता हूँ कि मरीख ने जो बुर्ज सौर से निकल के बुर्ज जौज़ा में पहुँचा है, ये सुहेल खान आफरीदी के ज़ायचे में भी बहुत अहमियत रखता है। यही इनके ज़ायचे में जो मरीख था बहुत नेगेटिव था, अब वहाँ से निकल गया है। लिहाजा अब आने वाले वक्त में आपको सुहेल खान आफरीदी और इनके जैसे बहुत सारे पीटीआई के वर्कर्स तकड़े होते हुए नज़र आएंगे। ज़ायचा इस बात की निशानदही कर रहा है और जैसा मैंने आपसे अर्ज़ किया, आप देख भी रहे हैं कि जो मैंने आपको ज़ायचे में प्रेडिक्शन की थी कि हमारा इल्म कह रहा है कि मौजूदा हुकूमत के अंदर जो लोग हैं, इनके हामी हैं, इनके दोस्त हैं, उनके आपस में तल्लुकात ख़राब होंगे। ज़ायचा ये बता रहा था, मरीख का मकाम इस बात की निशानदही कर रहा था। लेकिन दोस्तों अब वो सूरत हाल माजी वाली नहीं रही, अब हाल में वही मरीख जाके मुख्तलिफ लोगों को ताकत देगा। अब ये किसी को नुकसान देगा, किसी को फ़ायदा देगा। हमेशा ही ज़ायचे में ऐसा होता है कि ज़ायचे के छठे 12वें खाने में मरीख हमेशा नेगेटिव होता है। और ख़ास तौर पे दोस्तों अतारत जो है वो भी आज रिवर्स शुरू कर दी है उसने बुर्ज सरतान में। बुर्ज सरतान में अब शम्स तो रहेगा जो अपने औज के खाने में है, लेकिन यहाँ अतारत रिवर्स हो जाएगा और आने वाले एक दिन बाद जो मुश्तरी है जो 29वें दर्जे पे है आज, ये आने वाले कई सालों के लिए सरतान को छोड़ के बुर्ज असद में जाएगा, फिर सरतान में वापस आते आते फर्दर इसे 13 साल का वक्त तकरीबन लग जाएगा। अब दोस्तों हर सितारे को एक ख़ास वक्त में ताकत भी मिलनी होती है, उसको कमज़ोर भी होना होता है। मैं फिर अर्ज़ करता चलूँ, ये जो लोग हैं जो कहते हैं जी अब फ़लाँ बुर्ज वालों को बादशाहत मिलेगी, दौलत के अंबार आ जाएंगे, इन बेचारों ने ना इल्म पढ़ा ना किसी अहले इल्म के पास बैठे। बुरूज कभी भी दौलतमंद नहीं हो सकते, हमेशा सितारे आपस में कम्युनिकेशन करने के साथ और उनकी जगह बैठनी जहाँ पे वो बाई बर्थ हैं, जहाँ बैठे हैं वो क्या कम्युनिकेशन कर रहे हैं वो बताते हैं कि बंदा कैसा है। एक मैंने दोस्तों आपसे अर्ज़ करता चलूँ, मैंने एक ज़ायचा बनाया, नाम बताने से कासर हूँ उन साहब का। ज़ायचा जब मैंने बनाया, उसने अपनी पूरी फैमिली के उन्होंने ज़ायचे बनाए, बहुत अच्छे आदमी हैं। तो उन्होंने मुझसे पूछा कि डॉक्टर साहब ये बताएं कि मेरे रोज़गार कितने हैं। तो मैंने अपने ज़ायचे को बड़ा कंखाला और मैंने बड़ा ज़रब तकसीम करके उन्हें कहा कि आपके 4 से 5 रोज़गार हैं। वो हंस पड़े, उनका डॉक्टर साहब मेरे 11 से 12 रोज़गार हैं। मकसद मेरा कहने का ये है कि ये इल्म है, ये किसी की इजारादारी नहीं है, जो इस पे मेहनत करेगा उसे बात समझ आएगी। तो मैं अर्ज़ ये कर रहा हूँ कि बुरूज खाली होते हैं, उनके जो मालिक सियारगान हैं वो कहाँ बैठे हुए हैं, उनके पास कितनी ताकत है। इस तरह तो दोस्तों अगर 4 बुरूज के पास दौलत आना शुरू हो जाए तो कई सितारे ऐसे हैं जिनको 2-2 बुर्ज मिले हुए हैं। अब उस बुर्ज का तो हर बंदा ही जो बकौल इनके फ़लाँ महीने में पैदा हुआ और फ़लाँ पूरा एक महीना वही बच्चे पैदा होते रहे। अब तो पाकिस्तान में फिर क्या दुनिया में दौलत के अंबार लग जाएंगे। बकौल इनके 4 बुर्ज अगर दौलतमंद होने वाले हैं और दौलत की बकौल हिंदुओं के लक्ष्मी देवी मेहरबान होने लगी है, तो चलें 40% ही लगा लें, 40% दुनिया में लोग बहुत अमीर हो जाएंगे, बहुत करोड़पति हो जाएंगे, दुनिया के हालात बदल जाएंगे। ऐसा हरगिज़ नहीं है दोस्तों।
ذائچے میں جب شارگان جو ہیں حتمی فیصلہ وہ کرتے ہیں. جب ہم کسی بندے کا ذائچہ بناتے ہیں ہم اس کے برج کو ضرور پڑھتے ہیں کہ اس کی عادات کیسی ہوں گی، کیونکہ وہ آسمان کا وہ حصہ ہے جس کے سامنے وہ پیدا ہوا، جس کی ماہیت اس کے اندر ہے. اگر آج کی برج ہے، جیسے میں نے آپ کو متعدد ویڈیوز میں بتایا کہ یہ باتیں ان میں پائی جائیں گی. آج کے دوستوں ذائچے میں برج سرطان والے لوگوں کو بہت زیادہ محتاط رہنے کی جو ہے نا تلقین ذائچہ کر رہا ہے، اور یہ وہ اصل میں وقت ہے جس میں آپ کے روزگار پہ آپ کو بہت زیادہ کنسنٹریشن کی ضرورت ہے. مریخ کا 12ویں خانے میں آنا خفیہ دشمنوں کا ایکٹیو ہو جانا اور صحت میں خرابی کی نشاندہی کر رہا ہے. ذائچے میں اس وقت عمران خان صاحب کے ذائچے میں نے عرض کیا کہ 6 خانے میں مریخ رہا. آپ دیکھیے انہیں صحت میں بھی پرابلمز آئے. اب وہ 7ویں خانے میں چلا گیا ہے. یہاں پہ 7ویں خانے میں جو مریخ چلا گیا ہے، اب اس خانے کو جو شارگان ناظر ہے، میں نے پہلے بھی عرض کیا نیپچون ناظر ہے، اس کو زحل ناظر ہے اس خانے کو. اور دوسری بات یہ ہے کہ اس وقت زہرہ بھی ناظر ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ دوستو اسی خانے کو برج دلوں میں بیٹھا ہوا پلوٹو بھی ناظر ہے، جس کی 5ویں نظر ہے. اصل میں دوستو آج جو سب سے اہم خان صاحب کے ذائچے میں پوزیشن ہے، وہ ان کے ذائچے کے آپ سمجھیے کہ 11ویں خانے میں بیٹھا ہوا پلوٹو ان کے ذائچے کے 7ویں خانے میں آنے والے مریخ کو اور یورنس کو اپنی طاقت دے رہے ہیں. اب مریخ جو ہے یہ ایک نوجوان لوگوں کی طرف نشاندہی کرتا ہے کہ جو نوجوان لوگ ہوں، ینگ ہوں، اب وہ سب سامنے آئیں گے. کچھ باتیں اور بھی ہیں دوستو جو ابھی میں نہیں کر سکتا، انتہائی معذرت خواہ ہوں. اس کی وجہ یہ ہے کہ میری بات سے ہو سکتا ہے کسی کی دل آزاری ہو. یہاں صورتحال دوستو یہ ہے کہ جو ینگ بلڈ ہیں، جو نوجوان لوگ ہیں، وہ اب عمران خان صاحب کے ساتھ جا کے کھڑے ہو جائیں گے. سہیل خان آفریدی اب جو مہم چلائیں گے، جو جدوجہد کریں گے، جو وہ عمران خان کی رہائی کے لیے باتیں کریں گے، وہ بھی آپ کے سامنے آنا شروع ہو جائیں گی. اور یہ بھی میں عرض کرتا چلوں کہ جو اس وقت حکومتی ذائچے کو اگر پڑھا جائے تو آج جو چاند ہے برج جدی میں 1 درجے پہ آ جائے گا، اور اس کے مد مقابل سورج، عطارد اور مشتری بیٹھے ہوں گے، اور زحل کا ان کے ساتھ ٹکراؤ ہوگا. حال کے خانوں میں ستاروں کا ٹکراؤ ہونا ہمیشہ مشکلات لاتا ہے. ماضی میں دوستوں میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ ہمارے جو فارم 47 کے وزیر اعظم ہیں، دیکھیے کتنی انہوں نے کوششیں کی. صدر ڈونلڈ ٹرمپ کو جناب نامزد کر رہے ہیں کہ ہمیں نوبل پرائز ہم انہیں دیں گے، اور یہ کر دیں گے نوبل انعام کے لیے نامزد کریں گے. کیا پدی اور کیا پدی کا شوربہ آپ نے دیکھ لیا کیا سامنے آیا. یہ ان کے پیچھے پھر رہے ہیں. اور میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ ایران ذائچے میں بہت اسٹرانگ ہے. آج جو مریخ کا مقام پھر یہاں پہ جو آیا ہے، اور یہ جو پلوٹو یورنس کے ساتھ مریخ کا کران ہے، یہ بھی ایران کو بہت طاقت دے رہا ہے. یاد رکھیے گا جب 2 ستارے ایک جگہ پہ بیٹھ کے آپس میں کران کرتے ہیں، اگر وہ پازیٹیو ہوں تو صورتحال بہت بدل جاتی ہے. میری کیلکولیشن میں مریخ اور یورنس کو جو پلوٹو ناظر ہے اور اس کے ساتھ اس کو نیپچون ناظر ہے، یہ بہت بڑی بات ہے. آپ ایسے سمجھیے ایران اپنی بات پہ کھڑا رہے گا اور امریکہ کو ٹف ٹائم دے گا. اب یہاں پہ امریکہ کے جو ذائچے میں پہلے خانے میں جو کران ہو رہا ہے مریخ کا اور یورنس کا، یعنی جھٹکا دے گا. جیسے 440 وولٹ کا کسی کو جھٹکا پڑتا ہے تو اسے تھوڑی دیر سمجھ نہیں آتی میرے ساتھ ہوا کیا ہے، پھر سمجھ آتا ہے اوہ مجھے تو کرنٹ لگا ہے. تو یہ جو جھٹکا ہے دوستو، یہ موجودہ صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی پالیسیاں امریکہ کے لیے مشکلات لاتی ہوئی نظر آ رہی ہیں. اور ایک بات میں اور عرض کرتا چلوں کہ اس سال میں ذائچے میں راس اور ضمب نے اپنی جگہ چینج کرنی ہے، اور اس کی تبدیلی کا بھی سب سے زیادہ فائدہ عمران خان صاحب کی شخصیت کو ڈائریکٹ ہوگا. اس سے آگے دوستو جیسے ستارے اس سے آگے جائیں گے، جو کمیونیکیشن کریں گے، کل کی ویڈیو میں انشاءاللہ ہم اس سے بات کرنے کی کوشش کریں گے. دوستو ہماری دوائی پولی کیور منی بیک گارنٹی کے ساتھ آپ بھی اسے آرڈر کر سکتے ہیں. ہماری دوائی الحمدللہ جیسے آپ لوگ استعمال کر رہے ہیں، آپ کے جسم میں موجود تمام فاسد مادوں کو نکال دیتی ہے، نظام بہتر کرتی ہے، اور بہت ساری ایسی سمٹم بھی ٹھیک کرتی ہے جو آپ کو تنگ کیے جا رہی ہوتی ہیں. دراصل دوستو اس دوائی یہ ہومیوپیتھی دوائی ہے، اس کا کوئی سائیڈ افیکٹ نہیں ہے. جب یہ دوائی اپنا کام کرتی ہے، آپ کے اعصاب کو سکون دیتی ہے، تو آپ کو نیند بھی بہت اچھی آتی ہے. منی بیک گارنٹی کے ساتھ آپ بھی ہماری دوائی آرڈر کر سکتے ہیں.